आज वापस करीमाबाद रिपा क्लास यानी करीमाबाद, अलीयाबाद, सलीमाबाद, रहीमाबाद, अलनूर, निजारी जमात के एल्डर क्लास के स्टूडेंट से वापस दोबारा मुखातिब होते हैं। आज क्लास का आखिरी और लास्ट सेशन है और बड़े यानी खुश नसीबी है कि आज इसको हम खारादर की विजिट के मौके पर आखिरी क्लास, कंक्लूडिंग क्लास करते हैं। आप लोग में से आपके बाप दादा वगैरह या और भी लोग अमूमन बाहर से माइग्रेट करके कराची आए और ये ज़रूरी नहीं है कि सबके सब कराची से ताल्लुक़ रखते हों। कोई बांग्लादेश, इंडिया वगैरह से आए और यहाँ पर आबाद हुए, कई बच्चे वगैरह यहाँ पर ही पैदा हुए। लेकिन ये मिक्स जमात जो है यहाँ पर, इनमें से एक जमात के अफराद आपको अक्सर मिलेंगे और वो है खारादर के जमात। इस वक्त हमारी तकरीबन कराची में 27 कॉलोनियाँ हैं और तकरीबन 23 जमात खाने हैं और कहीं न कहीं खारादर के लोगों का आपको जिक्र मिलेंगे। वहाँ के जितने भी खारादर के लोग आपको कहीं पर भी मिलेंगे वो कोई न कोई खिदमत के अंदर मसरूफ होंगे। तो क्यों न आपको ये बताते चले कि ये खारादर की जमात कौन सी जमात है, किस जमात को कहते हैं। ये कराची जो आज शहर है, जिसको शहर का दर्जा 1925 में ब्रिटिश ने दिया था, इसके पहले ये टाउन और छोटा सा गांव था। इसकी इस्माइली नुक्ते नज़र से क्या हिस्ट्री है, ये आज इस सेशन के अंदर समझाना है। कराची ये वाहिद एक शहर है दुनिया का जिसके 30 मुख्तलिफ नाम मिलते हैं। खास नाम इसको अलेक्जेंडर 7, सब कॉन्टिनेंट का लिवरपूल भी कहते हैं, ईस्ट का क्रोइडेन भी कहते हैं। अभी मैंने आपको बताया 30 मुख्तलिफ रिवायतें भी हैं और मुख्तलिफ नाम मिलते हैं। इतने नाम दुनिया में किसी मुल्क के नहीं। अंग्रेज यहाँ पर सन 1839 में आए थे और पूरे सिंध को 1843 में ब्रिटिश एम्पायर के साथ जम किया था। उस वक्त का जो पहला गवर्नर जनरल था या पॉलिटिकल एजेंट भी कहते थे, वो था सर चार्ल्स नेपियर, जिसकी इमाम हसन अली शाह के साथ बहुत दोस्ती थी। ये 1843 से 1847 तक गवर्नर था और कराची एक छोटा गांव था। किस नाम से ये जगह पहचानी जाती थी, इसके बारे में मैंने कहा 30 मुख्तलिफ राय और नाम है। किनारे पर यहाँ पर मछियारे रहते थे। इसके नाम के मुतालिक ये सर चार्ल्स नेपियर की डायरी से पता चलता है कि लियारी नदी के जरिए इंडस रिवर क्रॉस करके, लियारी नदी क्रॉस करके ये कराची यानी खारादर का जो इलाका ककरी ग्राउंड जो कहते हैं, जहां ये शुरू होता है, यहां पर ये पहुंच गया था। आसपास इसने नजर की, ये कहता है अपनी डायरी में 1843 की डायरी पर तारीख है कि मैंने आसपास देखा, मुझे सिर्फ एक छोटी पहाड़ी नजर आई। ये पहाड़ी, इसका इशारा ओल्ड टाउन के तरफ था क्योंकि ये ऊंचाई के ऊपर है। मुझे कोई शख्स नजर नहीं आया, लेकिन कुछ फासले पर मैंने देखा कि एक 90 साल की बुढ़िया औरत
खजूर बेचने के गरज से सड़क के एक किनारे बैठी थी, तो मैं अपनी कश्ती से उतरकर यहाँ तक तो पहुंचा था। फिर उस बुढ़िया औरत के पास गया और पूछा अंग्रेजी में कि इस गांव का नाम क्या है। अब चूंकि वो अंग्रेजी नहीं जानती थी, कच्छी जानती थी, लियारी की रहने वाली थी, 90 साल की उम्र थी, उसने मुझे यूं करके ऊंची नजर से देखा और कच्छी में पूछा, क्रोचै, क्या कहा? सर चार्ल्स नेपियर कहता है कि मैं समझा कि मैंने जो सवाल किया था मुझे जवाब मिल गया। इसने अपनी डायरी में लिखा क्रोचे। और सन 1843 की पहली कंस्ट्रक्शन मनोरा का लाइट हाउस जब इसने बनाया, अभी कभी भी मनोरा जाओ, लाइट हाउस के करीब जाओ, 1843 की तारीख है, नीचे सर चार्ल्स ने इस शहर का नाम लिखा है क्रोची। क्या कहा? उसने सवाल किया, लेकिन वो समझा अंग्रेज के, उसको मैंने क्वेश्चन किया, इसने मुझे जवाब दिया। इस तरह 30 रिवायतों से पता चलता है कि कराची नाम इस तरह अलग अलग तरीके से पड़ा। एनी हाउ, अगर देखा जाए कि हलाकू खान ने सन 1256 में जब आलमोट फतह किया, उसके बाद कई इस्माइली मस्कत, ओमान, ग्वादर, पसनी, औरमारा, मकरान और ईरान और पाकिस्तान के हिस्से का बलूचिस्तान के इलाके तक माइग्रेट करके, हिजरत करके पहुंचे थे। और हैरत की बात कि इसी खारदर जमात खाने में, यानी ये जमात खाना नहीं पुराना, सन 1920 के अंदर इमाम सुल्तान मूसा 1920 में 10 अप्रैल 27 दिन का जो टूर किया था, तब पीर सब्जली को एक फरमान किया जो पुरानी खोजकी की किताब में भी मौजूद है, कलाम इमाम मुबीन में भी मौजूद है। उसमें ये बताया, मौला ने फरमाया कि पीर सदरुद्दीन उच्च शरीफ से कराची आए थे और यहां से दावत का काम शुरू किया था। उसके बाद अगर देखें तो 17वीं सदी के अंदर कई इस्माइली सैयद और कड़ीवाल खानदान के लोग भी इस जगह पर पहुंचे थे और दावत का काम करते थे, जिसका थोड़ा जिक्र हम आगे करेंगे। लेकिन 18th सेंचुरी 18वीं सदी की हमें वाज़े तौर से हिस्टोरिकल बातें मिलती है कि तकरीबन कच्छ के अंदर उस वक्त एक बहुत बड़ा डुकार, फेमाइन या कहत पड़ा था। तकरीबन कच्छ से 10,000 के करीब इस्माइली ने हिजरत की थी। कोई सिंध, कोई मुल्ला कत्यार, कोई हैदराबाद, कोई बदीन, उस तरफ चले गए। उसमें से कई लोग यहाँ कराची में भी आबाद हुए थे, बलूचिस्तान की तरफ भी कई लोग चले गए थे। सिंध में जो लोग आबाद हुए थे, ये कच्छ के लोग, उसमें से ज्यादा मुल्ला कतियार, जब जिरक जाओ, पहाड़ी के ऊपर खड़े हो जाओ, सामने मुल्ला कतियार नजर आता है। और दूसरी जगह थी रेहरी, एक स्टेशन है रोहरी, रोहरी डिफरेंट सिटी है, ये है रेहरी। रेहरी नामी एक टाउन है, वहां पर ये इस्माइली आबाद हुए थे। लेकिन हिस्ट्री के अंदर अभी हमें मिलता है कि सन 1820 की ये बात है कि रेहरी से 200 से 250 इस्माइलियों का काफला, जिसका सरबराह था अलीनो जियंद, जिसको लुत्फ अली अलीनो कहते हैं, अपने काफले के साथ रेहरी से निकलकर सीधा कराची पहुंचा था और इसका काफला खारादर में उतरा था। खारादर में ओल्ड टाउन, यानी यहां से आधा या पौने फरलांग के फासले पर ओल्ड टाउन है,
جو چڑھائی کے اوپر ہے، اگر یہ چڑھائی ابھی نظر آتی ہے، پہلے یہ پہاڑی تھی، ابھی مکانات بن گئے اس لیے چڑھائی خاص نظر نہیں آتی، مگر اولڈ ٹاؤن میں جو چلے گا تو کہیں سے بھی اترے گا، اترائی یا سیڑھی ہوگی۔ اولڈ کراچی جو ہے یہ تقریباً 35 ایکڑ زمین پر اولڈ ٹاؤن پھیلا ہوا ہے، 35 ایکڑ زمین پر، اور اس کے دو علاقے مشہور ہیں، کھارادر اور مٹھادر۔ کھارادر اور مٹھادر دراصل دو دیوالوں کے نام ہے۔ یہ دیوالیں تالپور میر کے زمانے میں 1729 میں بنائی گئی تھی، جو بعد میں 1860 میں چونکہ کراچی کو انلارج کرنا تھا، بڑھانا تھا، اس لیے یہ دیوالیں توڑ دی۔ ایک دیوال ککری گراؤنڈ سے آگے تھی اور دوسری دیوال جو بنائی تھی وہ لی مارکیٹ کے پاس تھی۔ کہنے کا مطلب کیا ہے کہ دو دیوار تھی، دو یعنی سیمنٹ کی بنائی ہوئی دیوار تھی۔ ایک دیوار کو اس طرف جو دیوار تھی اس کو لیاری ندی ٹچ کرتی تھی، اور اس طرف کی جو دیوار تھی اس کو یہ عربین سی سمندر کا پانی ٹچ کرتا تھا۔ لوگ اولڈ ٹاؤن سے پانی بھرنے کے لیے وہاں جاتے تھے، اس دیوار کے پاس، وہاں میٹھا پانی تھا اور اس دیوار کے پاس کھارا پانی تھا، اس لیے اس حصے کو مٹھادر کہتے تھے، یہاں کے حصے کو کھارادر کہتے تھے، یعنی کھارے پانی کی جگہ میٹھے پانی کی جگہ۔ اب یہ جو دیوار جو بنائی یہ 1860 کے اندر برٹش نے اس کو توڑ دی، لیکن یہ دیوار کے اندر ہی اولڈ ٹاؤن اور کراچی تھا جو 30 ایکڑ پر پھیلا ہوا تھا۔ جب کے ایم سی فار دا فرسٹ ٹائم برٹش نے 1852 کے اندر بنایا تو کھارادر کا جو آفیشل نام کے ایم سی کے اندر تھا غلام حسین قاسم کوارٹر۔ پورے کراچی کو برٹش نے 26 کوارٹر کے اندر ڈیوائیڈ کیا تھا، تقسیم کیا تھا، اس میں سے کھارادر کا جو کوارٹر تھا وہ 2 نمبر کا تھا۔ کھارادر کمپلیٹلی 24.37 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے، اور یہاں پر اسماعیلی جو میں نے ابھی بتایا علینو جیاند کی قیادت میں 200 سے 250 اسماعیلی جو یہاں پر مائیگریٹ کر کے رہری سے آئے تھے، یہ لوگ اولڈ ٹاؤن کے اندر ایک زمین کا ٹکڑا حاصل کیا۔ وہ زمین جی ٹی 9/83 اس کا پلاٹ نمبر ہے جو کاغذی بازار کے اندر ہے، اور یہاں پر 1825 کے اندر پہلا جماعت خانہ بنایا گیا تھا، جو کراچی کا پہلا اور پرانا جماعت خانہ ہے۔ یہاں پر جستی ہوتی تھی، کونسل نہیں ہوتی تھی، بڑے بڑے لوگ فیصلہ وغیرہ کرتے تھے، ایلڈرز وغیرہ تھے، اور ان کونسل کے بڑے بزرگ لوگ مکھی اپوائنٹ کرتے تھے۔ تو پہلا مکھی تھا 1825 سے 1838 تک مکھی داتو چندو وریند۔ اس کے بعد 1838 سے 1844 تک مکھی اللہ رکھیا ساجن۔ پھر اس کے 1844 سے 1855 میں جو مکھی ہوا تھا مکھی محب علی جیند، اور یہ 3 مکھی سلیکٹ کیے جاتے تھے بزرگوں کے ذریعے۔ امام آغا حسن علی شاہ سپٹمبر 1843 میں آئے جب مکھی اللہ رکھیا ساجن تھے، اور اس کے بعد اکتوبر 1844 میں مولا نے یہاں دوسری وزٹ کی تھی کراچی کی، اور سب سے پہلے آفیشل اپوائنٹڈ جو مکھی جس کو امام کی طرف سے اپوائنٹمنٹ ہوئی وہ تھا مکھی علی دینا آسانی۔ سن 1855 میں
से लेकर 1873 तक ये मुखी था। 1855 में पहला ऑफिशियल मुखी डिक्लेयर हुआ। मैंने बताया पहला जमात खाना 1825 में कागजी बाजार में बनाया गया था। उसके बाद मुखी रमजान इस्माइल के ज़माने में 1882 के अंदर इसी हैरिस रोड के अंदर आप जाओगे एक और जमात खाना मिलेगा, और वो 4 या किसी और का कहना है कि 5 मरहल या स्टेजेस के अंदर इसको उठाया गया था, खड़ा किया था या बिल्ड किया गया था। तो पहला जमात खाना 1825 और दूसरा 1882 में, और तीसरा जिस जगह इस वक्त हम मौजूद हैं, इसकी फाउंडेशन स्टोन मौलाना हाजिर इमाम ने 24 मार्च 1960 में रखा और ऐलान किया, इसको डिक्लेयर ओपन किया 2 फरवरी 1970 में। जब खारादर का पहला मुखी अली दीना आसानी 1855 से 1873 में था, तो दूसरी जो जमात जो आबाद हुई, जो उत्थल बलूचिस्तान से आई थी, कराची से 74 मील दूर, ये लियारी के रास्ते उत्थल के इलाके से जो जमात आई और यहाँ ली मार्केट के पास जमात बनाई, वहाँ का पहला मुखी था मुखी सुखियो थावरानी। 1844 से 1853 तक ये मुखी था। तीसरी जो जमात है वो है गार्डन, और वहाँ का पहला मुखी था मुखी जागरण, और ये 1845 से 1863 तक मुखी था। चौथी जमात मलीर की है पुरानी, और मुखी विश्राम थावर 1905 से लेकर 1915 तक मुखी था। पांचवी पुरानी जमात रमछोलैन की है, जिसकी ऑफिशियल, अगरचे ये जमात खाना 1918 में ओपन हुआ, लेकिन ऑफिशियल इसकी अपॉइंटमेंट 1935 से शुरू हुई। पहला मुखी वहां का था मुखी रहमतुल्ला वालजी 1935 से लेकर 1943 तक। तो इस तरह पहला मुखी 1855 में अगर अपॉइंट हुआ इस हिसाब से, तो प्रेजेंट जो मुखी इस वक्त खारादर का जो है मुखी अख्तर शमशुद्दीन शिराजी, कैलकुलेशन के हिसाब से ये 19वें मुखी हैं। इसके साथ कामड़िया जुल्फिकार अली आशकली हैं। ये खारादर के 19वें मुखी हैं। कराची के मॉन्यूमेंट और पुरानी चीजें जिसका ताल्लुक किसी न किसी तरीके से खारादर से है, सबसे पुराना कब्रिस्तान है। इसमें काफी तारीखी चीजें मिलती है। ये कब्रिस्तान हासिल किया गया था सन 1864 में, और खारादर का जो कब्रिस्तान देखा है उस वक्त इसकी कीमत थी 1710 रुपये। दूसरी तारीखी इलाका जो कराची का मिलता है वो टेकरी का है, जिसका ताल्लुक खारादर और गार्डन से था। 1870 के अंदर ये हासिल किया था इमाम हसन अली शाह ने। तीसरी जो तारीखी चीज कराची की मिलती है वो आगा खान जिमखाना है। आगा खान जिमखाना नाम 1940 से पड़ा, लेकिन इसको पुराना नाम था पीर जी वाड़ी, यानी पीर की वाड़ी। ये 1882 में यहाँ पर मौलाना आगा अली शाह ने अपना मकान बनाया था। कराची के इनसाइड और आउटसाइड बहुत से रिमेन्स और मॉन्यूमेंट भी हैं। यहाँ से मलीर जाओ, मलीर से मेमनगोट आता है, मेमनगोट के बाद चौकंडी का कब्रिस्तान आता है, जहाँ पर पुरानी कब्रें मिलती है। उस पर खोजकी के अंदर 17वीं और 17 और 18 सेंचुरी की मैंने खुद पुरानी कब्रें देखी है और उसकी तस्वीरें ली है। मंगोपीर ये भी कराची के सबद में है, और यहाँ तक घोड़े पर सवार होकर मौलाना इमाम हसन अली शाह शिकार के लिए गए थे। इस जगह पर मैंने फाइंड आउट किया है कि एक जगह है जो गैर ने इसको संभाला है, जहाँ पर आगा हसन अली शाह ने आराम फरमाया था। वहाँ पूजा पात्र नहीं होती, लेकिन एहतरामन लोगों ने इसको संभाला हुआ है, और ये कह रहे हैं कि ये इमाम हसन अली शाह खोजों का जो पीर है उनकी यादगार है।
कराची से करीब जिरक है, और जिरक जो यहाँ से 90 मील दूर है, जो 1843 में यहाँ पर 72 इस्माइली शहीद हुए थे, जिसका जिक्र हमने अपने पहले सेशन में थोड़ा सा किया था। मगर इससे पहले गुलामुल्ला का इलाका देखिए, ये ठट्ठा है। ठट्ठा को हम दो हिस्सों में डिवाइड करें, एक डिस्ट्रिक्ट ठट्ठा और दूसरा ठट्ठा के पीछे जो हिस्सा है उसको शाह बंदर कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट ठट्ठा में 16 जमात खाने, 16 गांव है, वर, गुलामुल्ला, साकरो, मीरपुर, बुआरा वगैरह। लेकिन बादशाह मस्जिद के पीछे का जो हिस्सा है उसको शाह बंदर कहते हैं। शुजावल, तरख्वाजा, हुसैनाबाद और जाति वगैरह, इस तरह 4 जमात खाने हैं वहां पर। ये 16 जमात खाने डिस्ट्रिक्ट ठट्ठा में जो है, यहाँ टोटल 4,500 इस्माइली है, लेकिन 4 जमात और जमात खाने जो शाहबंदर में है, वहां 800 से 1200 इस्माइली कहा जाते हैं। इस जगह पर डिस्ट्रिक्ट ठट्ठा में गुलामुल्ला का इलाका है, जहां पर पहले खाके शफा आती थी। अभी ये जगह अभी एक तारीखी जगह है, यादगार है। इस जगह पर गैर के पास अभी ये आगा इमाम अली शाह रहता, एक शख्स जिसने इमाम यहाँ शिकार के लिए आए थे, उसने इमाम की मेहमान नवाजी की थी। मौला ने इसको जो तलवार दी थी, वो तलवार, टोपी और जब्बा अभी भी उनके खानदान के अंदर मौजूद है। अगेन आइए कि मैंने बताया कि कराची के अंदर पुराना 1864 में जो 1710 में जो कब्रिस्तान हासिल किया, यहाँ पर पुराने सैयद और कड़ीवाल खानदान के कुछ लोगों की कब्रें हैं। सैयद मियां शाह, ये इसका यहाँ पर इसकी कब्र है, और सैयद गुलाम अली शाह, यहाँ सैयद गुलाम अली शाह का आस्थाना है, कोई कब्र नहीं है। इसकी कब्र असल कच्छ केरा के अंदर है। किसी ने उठा के अगर यहाँ पर कब्र कह दिया तो ये मनगढ़ंत है, झूठी है, कोई यहाँ इसकी कब्र नहीं। और कब्र का अभी किसी ने ये बताया कि यहाँ पर संगे मरमर वगैरह लगाकर दरगाह शरीफ सैयद गुलाम अली शाह लिखा हुआ है, ये दरअसल गलत है। यहाँ सिर्फ इसकी कब्र को, इसके जिस्म को कुछ अरसे के लिए, कुछ दिन के लिए अमानत के तौर पर रखी गई थी। जब मांडवी के रास्ते से कश्ती का बंदोबस्त हुआ, तब इसकी मैयत को वहां ले गए और केरा के अंदर दफन किया था। तो इसके साथ सैयदा इमाम बेगम, जिसके हम गिरान पढ़ते हैं, ये लासी में रहती थी। आखिरी में 1866 में इसका इंतकाल हुआ। लासी के मुकाम पर इसके आस्थाना, इसका घर जगह वहां पर मौजूद है। लेडीज शूज कंपनी के पास खड़े हो जाओ, सामने गोलरा बिल्डिंग जो है लासी में, उस बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर इसका आस्थाना, इसकी जगह है, और इसको इसी कब्रिस्तान में दफन किया गया था। यहाँ पर मैंने आपको बताया कराची की अगेन पुराना से पुराना जमात खाना, हमारा यहाँ का खारादर का जमात खाना। यहाँ पर आपने देखा पूरी दुनिया में 5 तख्त है। एक बॉम्बे में है, 2 अगर कराची में है तो वो इसी खारादर के अंदर है, एक जंजीबार में है और एक दार es सलाम के अंदर है। मैंने अपने क्लास के सेशन के अंदर बताया था, ये गालिबन 13 अगस्त की क्लास मेरी जो करीमाबाद के अंदर सेकंड फ्लोर पर हुई थी, उसमें बताया था कि 1902 के अंदर, उसको अगेन मैं दोहराता हूं कि 1902 के अंदर मौला ने जिमखाना के अंदर जब सब लोगों को एक दरबार किया और दीदार दिया था, तो दीदार के बाद जिमखाना के बैक साइड पर जो कंपाउंड था, वहां मौला ने चंद बुजुर्ग थे, उनके साथ मिलकर एक ग्रुप फोटो लिया। जमात तकरीबन 1000-1200 की थी, ज्यादा से ज्यादा 1500 की होगी। खामोशी से बाहर बैठी थी लॉन के अंदर। मौला ने उन बुजुर्गों को ये फरमाया कि अब तुम इस कंपाउंड के अंदर बैठो, और कंपाउंड के उस तरफ यानी दीवार के उस तरफ स्टेज था। मौला वापस अपने स्टेज पर आए, बैठे। मौला ने फरमाया कि जमातो, अब हम जा रहे हैं, हमारे जाने के बाद
تم پر ہم ایک کام سونپتے ہیں، اور وہ یہ کہ اگر تم اس دنیا کے اندر بہشتی آدمی دیکھنا چاہتے ہو، اگر تم دنیا میں اپنی حیاتی میں فرشتوں کو دیکھنا چاہتے ہو، تو میرے بعد اس کمپاؤنڈ کے اندر جا کر دیکھنا۔ تو سب حیران ہو گئے کہ یہ ایسے کون سے خوش نصیب بزرگ ہیں جس کے بارے میں مولا نے فرمایا۔ مولا وکٹوریہ گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے، سب لائن سے گئے، تب حیران ہو گئے کہ 13 بزرگ بیٹھے ہوئے تھے زمین پر، اور وہ بزرگ کی تصویر لوگ اپنے گھروں میں سنبھال کے رکھتے تھے۔ کسی کو کوئی سایہ ہو، کسی کو برکت کی یا کوئی بھی چیز ہو، ایک برکت کی علامت تھی۔ یہ تصویر ہمارے خاردر گارڈن ہر جگہ پر، ہر گھر کے اندر ہوتی تھی۔ لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ زمانہ ہے برگر کا، یہ زمانہ ہے پیزا کا، یہاں یہ پرانی تصویریں کون رکھتا ہے؟ اس لیے یہ تصویر آہستہ آہستہ نیو جنریشن کے ذہن سے ہٹ گئی۔ لیکن اگر دیکھو، وہ تصویر ہر شخص اپنے گھر میں رکھتے تھے۔ لیکن اس 13 شخص میں سے 8 شخص کا تعلق خاردر سے تھا۔ میں نام پڑھوں: وارث ابراہیم وارث ولی، وارث بصریہ فدو، مکھی محمد علی گلمانی، مکھی رحمت اللہ لطف علی، مکھی رمضان اسماعیل کامڑیا، ہاشم فدو، علی محمد علی دینا اور فقیر محمد ولی محمد۔ 8 آدمی کا تعلق خاردر سے تھا۔ خاردر کی جماعت میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے، ابھی تو یہ حالت ہے کہ سن 91 کی مہمانی کا کام، ادھورا کام 9 سال کے بعد مشکل سے مولانا نے سن 2000 میں کیا، اور ابھی اس کا بھی پورا نہیں ہوا، نہ جانے وہ کب ہوگا۔ لیکن ایک زمانہ ایسا تھا، آج سے 80 سال 100 سال پہلے، کہ مشکل سے بڑے بڑے جماعت کے اندر 10 سے 15، ہارڈلی 20 مہمانیاں ہوتی تھی، اور کم مہمانیاں کے ساتھ ساتھ کئی مرتبہ مولا گھروں پر بھی جاتے تھے، اور گھروں کے اندر جا کر مہمانیاں قبول کرتے تھے، چاہے بمبئی ہو کراچی ہو۔ تو خاردر میں ایسی 5 بلڈنگیں ہیں جس بلڈنگ میں مختلف لوگوں نے مہمانی رکھی تھی، جہاں پر ہمارے 48ویں امام نے اپنا قدم مبارک رکھا تھا، اور یہ بلڈنگیں ابھی تک موجود ہے۔ میں آپ کو ساتھ میں امپورٹنٹ چیزیں جو بتانا تھا وہ بتاتا چلوں کہ یہاں پر 1900 ہمارے خاردر جماعت کے چوتھے مکھی تھے، مکھی محمد علی گلمانی، جس کا پیریڈ 1900 سے لے کر 1910 تک تھا۔ امام کے فرمان سے چیف مکھی کا ٹائٹل ملا تھا، کیونکہ یہ پورے 5 جماعت خانے کو، یہ جماعت خانہ بڑے جماعت خانے کی حیثیت سے لیڈ کرتا تھا، اور یہ ٹائٹل ہر اس کے بعد 5واں 6واں جتنے بھی مکھی آئے تب تک یہ رہا، حتیٰ کہ 1960 میں مکھی مرحوم چاگلا ولی محمد کے زمانے تک یہ چیف مکھی کا ٹائٹل برقرار رہا، اور اس کے بعد یہ ٹائٹل ڈسکنٹینیو ہو گیا۔ کہنے کا مطلب میرا یہ کہ 6 مکھیوں کے پاس یہ چیف مکھی کا ٹائٹل تھا، 58 سال یہ ٹائٹل خاردر کے پاس رہا۔ درخانہ جماعت خانہ کی حیثیت پاکستان میں، اور جس کو اس کا صرف نصیب ہوا ہو، یہ خاردر ہے۔ یہ 6 دسمبر کی بات ہے، سن 1946 میں مولانا امام سلطان شاہ نے یورپ سے ایک ٹیلی گرام بھیجا تھا،
loving paternal maternal blessing spiritual children now in दरखाना कराची। और इस टेलीग्राम 6 दिसंबर 1946 से खारादर को दरखाने का टाइटल मिला और ये अब चीफ मुखी के साथ साथ दरखाना की हैसियत भी ये रहा। लेकिन ये दरखाने का होदा, इसकी जो ऑफिस है, स्टेटस जो है 40 साल तक रही और इसके बाद 13 दिसंबर 1986 में दरखाने का फंक्शन बाद में गार्डन को मिला। अब खारादर की जगह पर गार्डन दरखाना है। यहाँ पर अगर खारादर है, साथ में लासी भी इसके साथ बहुत करीब रहती है क्योंकि वॉकिंग डिस्टेंस पर है। तो खारादर के अंदर कई नामी ग्रामी मिशनरी थे, जैसे जुमा बकत मिशनरी और मिशनरी हुसैनी पीर मोहम्मद आसानी वगैरह इसी जगह पर इसने जन्म दिया था। फेमस यहाँ पर मशहूर जो फैमिली खानदान के अफराद जो यहाँ पर गुजरे, जो आज अलग अलग कॉलोनी के अंदर मशहूर हैं, असल इसका ताल्लुक खारादर से था। मसलन आसानी फैमिली, बसरिया, पिरवानी, वलियानी, सुतरिया, सोमजी, चिकलवाला, मेघजी, गड़ियाली, खलफान, खीमानी, मंजी, मदानी वगैरह ये ओरिजिनली खारादर की फैमिलियां हैं। यहाँ पर बड़ी बड़ी पर्सनैलिटियां हुई थी और इन पर्सनैलिटियों का अगेन मैं अगर नाम लूं, जिसमें मिशनरी जुम्मा बगत, मिशनरी हुसैनी पीर मोहम्मद, जन्नत अली बगत, पीर सब्जली, रहीम वजीर रहीम बसरिया, वारसियानी, गुलशक्कर बाई, अली दीना आसानी, अली दीना अली मोहम्मद, वारस मोहम्मद रेमू ग्वादर वाले, फदू पीरू खालिक दीना, वारस फदू बसरिया, वारस बंदेली कासम, मुखी हुसैनी, मुखी मामू, मुखी गुलाम हुसैन वरू अल्लाह रखिया, मुखी खीमजी लवजी, मुखी कासमानी या मुखी कासू, मुखी चागला, वली मोहम्मद वगैरह ये नामवर फेमस पर्सनालिटी थी जिसकी खिदमत से आज हम खारादर के लोग इसका बीज बो रहे हैं। यही लोग जो खिदमत की और जो कुछ भी किया, अभी हमारे पास ये टाइम नहीं कि हम इसका एक एक कर डिस्कस करें, मगर याद रहे कि आज के खारादर के लोग जिस चीज पर फख्र अगर करें और इसको शुक्र करना चाहिए, इनके बाप दादाओं की खिदमत जो इन लोगों ने यहाँ गरीब थे, गुर्बत के अंदर पक्के दसोंदी थे, पक्के ईमानी थे, मौला के घर के आशिक थे। यहाँ पर और भी दो चार नुमाया बात जो खारादर की मैं बताते चलूं। हुजूर मुखी का ऑफिशियल इंडो पाकिस्तान में सबसे पहले टाइटल खारादर के बुजुर्ग को मिला था 1920 में। ये टाइटल रतु थावर को मिला था और ऑनररी इतमादी का टाइटल फकीर मोहम्मद वली मोहम्मद को मिला था और मालिकुल उश्तर का जो टाइटल था रहीम रहमतुल्लाह एक वॉलंटियर था। ये तीनों टाइटल सन 1920 के अंदर मिले थे। पुराने जमात खाने पहले होते थे, कॉरिडोर के अंदर इमाम के फरमान से कई बुजुर्गों की तस्वीरें रखी जाती थी। उस वक्त मौला के फरमान से जिन बुजुर्गों की तस्वीरें रखी जाती थी कॉरिडोर में, वो बुजुर्ग थे वजीर रहीम बसरिया, शहीद मुखी खिमजी जिसका ताल्लुक ग्वादर से है, अलीजा अब्दुल मलिक खलफान, वजीर मुखी मेघजी मूलजी जिसका ताल्लुक बॉम्बे से है, वारस फदू पीरू खालिक दीना, मुखी इतमादी मेर अली अल्लाह रखिया, वजीर डॉक्टर पीर मोहम्मद हुदबाई और पीर सब्जली। अभी ये तस्वीरों की जगह नेम प्लेट, आप नीचे सीढ़ी से उतरो तो आपको ये दीवार पर मार्बल पर लिखे हुए इन बुजुर्गों के नाम मिलेंगे। पीर सब्जली जिसका असल ताल्लुक बॉम्बे से था, बाद में ट्रेनिंग के लिए इनकी परवरिश के लिए वारिस मोहम्मद रेमू के पास इनके बड़े भाई मोहम्मद जाफर ने ग्वादर भेजा था।
پھر وہاں سے ہوتے ہوئے پھر یہ کراچی میں آئے تھے. باقاعدہ پرانے جماعت خانے کے سامنے لیڈیز کا جو گیٹ تھا اس کے سامنے گیٹ کے پاس ان کا گھر تھا. 1918 سے 1922 تک باقاعدہ یہیں رہتے تھے. بعد میں اس کو سینٹرل ایشیا، افریقہ اور پورے انڈیا کا ٹور کے لیے امام کو اپنے ساتھ رکھنا تھا. پیس سبزیلی کی آواز بھی ماشاءاللہ بہت بلند تھی کیونکہ اس وقت مائکروفون نہیں تھا. مائکروفون انڈیا کے اندر سن 1933 کے اندر آیا. تب پیس سبزیلی کی بڑی ضرورت پڑتی تھی. ٹرانسلیٹ بھی کرتا تھا، اینالائز بھی کرتا تھا، مشنری بھی تھا، اس لیے اس کو امام کے ساتھ رہنا پڑتا تھا. یہاں پر پرانی سائٹس ہیں، پرانی چیزیں اب بھی مشہور ہیں. جان بھائی میٹرنیٹی ہوم کراچی کی پہلی میٹرنیٹی ہوم اسماعیلیوں کی 15 اپریل 1924 سے اسٹارٹ ہوئی تھی. علی محمد مکھی علی دینا کھوجا اسماعیلی گرل اسکول 11 مئی 1926 سے اسٹارٹ ہوئی تھی. اس کے ساتھ پیرو خالق دینا ڈسپینسری، بانو شالہ جس کو لیڈیز انڈسٹریل ہوم کہتے ہیں، اور مسافر خانہ سب 1920 کے آس پاس ہی بنے گئے تھے. یہاں پر سب سے پہلے پاکستان یعنی سب سے پہلے کھوجا پنجابی کلب 26 جون 1905 میں وجود میں آئی تھی. کھوجا پنجابی لائبریری 1 جولائی 1908 کے اندر وجود میں آئی تھی. اسماعیلی سپریم کاؤنسل 1 جون 1910 میں وجود میں آئی تھی. لاسی کا مکھی ہاشو تھاروانی اس کا پہلا پریزیڈنٹ تھا. پہلی والنٹیئر کورپس 3 مئی 1919 کے اندر وجود میں آئی تھی اور فرسٹ اسماعیلی بینڈ کراچی کی 17 اگست 1927 میں وجود میں آئی تھی. 1930 سے پہلے کی جتنی بھی ایگزسٹنس جو ہوئی تھی اس کا میں نے یہاں پر آپ کے پاس شارٹ میں ڈسکس کیا تھا. ابھی آپ ماشاءاللہ خاردر جماعت خانے کے اندر آپ آئے ہو. میں بڑے فخر کے ساتھ کہتا ہوں، میرا آپ لوگ جس اپنے سر کو ممتاز سر کہتے ہو، میں بڑے فخر کے ساتھ کہتا ہوں میرا خود کا جنم اس خاردر میں ہوا ہے. میں یہاں پر ہی میری پرورش ہوئی اور بڑے ہم یہاں پر ہوئے، اسی جگہ پر رہتے تھے اور میں نے خود 26 سال تک نائٹ اسکول کو پڑھایا یہاں. پھر گارڈن کی طرف کریم آباد اس طرف جانے کا ہوا، لیکن ہمارا اصل درخت روٹ جو ہے اس خاردر کو ہم بھولے نہیں. اس خاردر جماعت خانے میں ابھی بھی لوگوں کو بڑا لگن ہے، پیار ہے. ابھی ہم تھوڑی دیر کے بعد مولا کا روم، امام سلطان شاہ کا روم دیکھنے چلیں گے. وہاں میں آپ کو ایکسپلین کر کے بتاؤں گا وہاں کیا کیا چیزیں ہیں وغیرہ. لیکن اس وقت خاردر کا جماعت خانہ آپ دیکھتے ہو، شاید 2 سال پہلے دیکھتے تو حیران ہو جاتے، اور 2 سال پہلے جس نے دیکھا ہے اور آج دیکھا ہے تو وہ بھی حیران ہو جاتے کہ 2 سال پہلے کیا تھا اور ابھی کیا ہے. آپ داخل ہوتے ہو، کتنا شاندار فوارہ ہے، فاؤنٹین ہے، کتنا سامنے بہترین ڈیکوریٹڈ ماربل کا یعنی فاؤنٹین بنایا ہوا ہے. اس کا گراؤنڈ وغیرہ دیکھو کتنا بہترین بنایا. یہ ابھی ہی اس کا رینوویشن ہوا ہے. یہ ہمارے خوش نصیبی ہے کہ پریزیڈنٹ مکھی سے پہلے مکھی نجم الدین گووانی جو یہاں پر موجود ہیں، ان کی کوششوں سے یہ کنسٹرکشن کا دوبارہ کام ہوا. بات دراصل یہ ہے کہ میری ادر آپ کمر ہاؤس کے پاس دیکھتے ہو وہاں پر اوور ہیڈ پل بن گیا ہے، لیکن پہلے نیٹی جیٹی کا پل تھا. تو یہاں پر ٹریفک کا اتنا رش تھا کہ اسموک اتنا تھا کہ پولوشن بڑھ گیا تھا، جس سے اور ساتھ میں زمین کھاری ہے. تو خاردر جماعت خانے کا جو گراؤنڈ فلور ہے اس کا جو لیول ہے کورس ہو چکا تھا، یعنی آؤٹ آف آرڈر ہو چکا تھا. یہ مکھی صاحب مکھی نجم الدین نے اور کامڑیا سلیم مکھی شیر علی، ان دونوں نے
ایک ریزولٹ میجر اٹھایا اور 27 نومبر سن 2000 میں اس نے کمیٹی بنائی، اور جس کو میں یاد کرتا ہوں اس کمیٹی ممبر کو کہ مکھی علیجہ نجم الدین گوانی کھوتے، کامڑیا سلیم مکھی شیر علی، علیجہ ملک شوکت کیو جیسانی، رائے مکھی احمد عیسیٰ ولیانی، وزیر پیار علی کانجی جمال، محبوب کیشوانی، علیجہ انور ہاشم، صدر الدین ایف ددوانی، کمال ای جویری اور فیروز اے سورانی وغیرہ وغیرہ۔ اسماعیلی آرکیٹیکٹ جو ابھی گارڈن میں رہتے ہیں منصور علی ویرانی کی خدمت لی گئی تھی، اور اس کا کنسٹرکشن اور رینوویشن اور ریکنسٹرکشن خاص کر کے گراؤنڈ فلور پر اسٹارٹ کیا گیا۔ یہ ان دنوں میں کام شروع ہوا جب اس جگہ پر افغانستان کے مہاجر بھی آئے تھے، نیچے ٹیمپرری کیمپیں بھی بنی تھی، بڑی دشواری تھی اور کئی ایسے پرابلم تھے، لیکن ماشاءاللہ بہت کچھ کام ہو، مگر ابھی پتہ چلا ہے کہ تقریباً 80-85% کام ہو چکا، ابھی 10 سے 15% کام رہ گیا، اور 1 کروڑ سے اباؤ اس پر خرچ ابھی تک میرے انکوائری کے مطابق ابھی تک خرچ ہوا ہے۔ یہ کام جو کمیٹی جو مکھی صاحب نے بنائی تھی، یہ 26 فروری سن 2001 میں اس نے کام اسٹارٹ کیا تھا۔ گراؤنڈ ورک جو تھا یہ مسٹر عبد الملک غلام حسین جعفر خاکی اور سلیم قاسم علی ڈوسا کی مدد سے یہ گراؤنڈ ورک اسٹارٹ ہوا تھا، اور ساتھ میں حضور مکھی سلیم علی محمد رتو جو ہمارے بچپن کے دوست بھی ہیں، ٹیچر بھی ہیں، ان کو بھی نہیں بولنا چاہیے کہ ان کی بھی اس رینوویشن کے اندر بڑی زبردست خدمت تھی۔ اینی ہاؤ آج ماشاءاللہ پھر بھی بہترین، فل پرفیکٹ اور اچھی حالت کے اندر کھارادر کے جماعت خانے کی آپ نے وزٹ بھی کی، اور یہاں پر سب لوگوں کا ہمیں تعاون بھی ملا۔ یہ نہیں کہ آج آئے کل ہم نہیں آئیں گے، جماعت کے اندر ایک دوسری جماعت میں بڑے چھوٹے دن ایسے اکثر پروگرام ہونے چاہیے، اور جماعتوں میں آپس میں ملنا چاہیے، مل جل سے یونٹی دوستی بڑھتی ہے۔ ہمارے یہاں جب یہاں ہم آئے تو یہاں کی جماعت کے چھوٹے بڑے جتنے بھی افراد ہیں سب لوگ بہت خوش ہوئے، اور ساتھ میں یہ بھی کہ کب کریم آباد جوریڈکشن کے یہ ریپا کلاس کے اسٹوڈنٹ آئیں گے، ٹیلی فون وغیرہ کرتے تھے۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی ہمارے پاس کوئی اتنا خاص ٹائم نہیں کہ ٹیکری کے متعلق میں یہاں پر اسپیچ کروں، اور ٹیکری کے متعلق مجھے اور باتیں کروں تو کافی ٹائم لگے، کیونکہ اب ہمارا ایلوکیشن جو ٹائم کا تقریباً میں 50 منٹ یہاں کھڑا ہو گیا ہوں، اور 60-70 منٹ کام کا ہو جائے گی، اور ہمیں بھی پہنچنا ہے ہمارے ڈیسٹینیشن پر۔ اینی ہاؤ میں 5-10 منٹ اس لیے لے رہا ہوں کہ جماعت کے مکھی صاحب بھی آنا چاہتے ہیں، اور ان کی وہ بھی اپنی دعاؤں سے ہمیں نوازیں گے۔ یہ اس کے نوٹس آپ کو ملے ہیں۔ ہنی مون لاج اور ٹیکری کے بارے میں تھوڑا سا سمجھاؤں۔ یہ 1829 میں 39 کے اندر برٹش نے کراچی کو جب آکیوپائی کیا تھا، اور برٹش نے 1843 کے اندر اس کو اپنے قبضے میں لیا تھا، تو آرمی کے یہ برٹش جو تھی یہ منورا کے راستے کشتی اسٹیمر کے ذریعے کراچی میں داخل ہوئی تھی، اور اس نے یہ پہاڑی اس کو دیکھی اور اس کو پسند آئی، تو برٹش آفیسروں نے اپنی رہائشگاہ کے طور پر، حفاظتی طور پر اس جگہ کو پسند کیا سن 1841 میں، اور بورڈ لگا دیا ہنی مون ہال۔
सन 1857 में जंग आज़ादी जब हिंदुस्तान में हुई थी, तब यहाँ पर मराठा जितने भी बॉम्बे और थाना के इलाके में पकड़े गए थे, उसको कराची लाया गया था। और इस टेकरी की इस फुट, इसकी नीचे की जो जमीन है, यहाँ पर इन मराठाओं को कैदियों के तौर पर रखा गया था। मराठा अपनी हिस्ट्री के अंदर इस हनीमून लॉज का बाकायदा जिक्र करते हैं। 1960 के अंदर मिस्टर एडविन ब्रे ने ब्रिटिश गवर्नमेंट से ये टेकरी का हिस्सा 21 साल के लीज पर लिया था और इसका रेंट था, किराया था 75 रुपया सालाना, पर ईयर 75 रुपया उसको देना था। और इसका नाम एडविन ब्रे ने रखा ब्रे क्लिफ हनीमून लॉज। फिर 1962 के अंदर ब्रिटिश ने कोल्हापुर के चीमा साहब को तोहफा पेश करने के गरज से 3,500 रुपये में ये टेकरी का प्लॉट खरीदा और बाद में ये मिस्टर नूनन करी ने एक इमाम के लिए टेकरी उसके लाडक दामानी इसकी क़यादत में 20 कभी 40 बॉम्बे गार्डन की वॉलंटियर औरतें पानी भरकर सर पर घड़ा रखकर ब्रिटो रोड से निकलती और जिसको आज हम हॉली फैमिली हॉस्पिटल कहते हैं, वहां पर ये लोग लाइन से एक जगह पर बैठ जाती। फिर यहां से दोबारा उठते और लाइन से दाऊद पोटा रोड सदर के पास इम्प्रेस मार्केट जहां स्टार्ट होते हैं, वहां पर ये औरतें बैठ जाती थी, आराम करती थी। फिर इसके बाद ये सीधा टेकरी की तरफ जाती थी। 1.5 से 2 घंटे एक साथ ये 20 कभी 40 औरतें गार्डन से पानी भरकर टेकरी ले जाती और टेकरी पर ऊपर से लेडी अलीशा इन औरतों को आते हुए दूर से देखती और दुआएं देती। अक्सर लेडी अलीशा इनके एक एक के सर पर हाथ रखती थी, दुआएं देती और फरमाती कि क्यों न तुम लोग ऐसा करो कि सब औरतें नीले रंग के कपड़े पहनो, नीले रंग के कपड़े पहनो, ताकि मैं टेकरी की पहाड़ी के ऊपर से देखूं कि नीले रंग की एक पट्टी, एक ट्रेन मेरे तरफ आ रही है और देखते ही मैं तुम्हारे हक में दुआएं मांगना शुरू करूं। ये जगह इसको अलग अलग इस्माइली जो खेतीबाड़ी करते थे, इमाम को फ्रूट, कोई औरत इमाम की ख्वाहिश के मुताबिक कोई भी आइटम वहां पेश करते थे और बड़े फख्र महसूस करते थे कि इमाम जब उसको कबूल फरमाते थे। इमाम आगा अलीशा दाता यहाँ लेडी अलीशा के साथ रहने लगे। ये जगह पर 2 नवंबर सन 1877 में 5:30 बजे शाम के वक्त मौलाना इमाम सुल्तान शाह की विलादत हुई। मौलाना इमाम सुल्तान शाह की विलादत हुई, मैं तारीख दोहराता हूँ, 2 नवंबर 1877। इसी दिन कराची में पहली मर्तबा टेलीफोन फैसिलिटी शुरू हुई थी। इसी दिन दुनिया में पहली मर्तबा बैडमिंटन की गेम खेली गई थी फॉर द फर्स्ट टाइम। नवंबर में इमाम का जन्म हुआ। 3 महीने के बाद फरवरी के अंदर
1878 फरवरी में इमाम सुल्तान शाह, जिसकी उम्र 2.5 से 3 साल की थी, 2.5 से 3 महीने की थी, दुनिया बाने मौला बीमार हो गए। लेडी अली शाह बड़ी माँ थी, बड़ी परेशान रहती थी, और डॉक्टर डगन करके एम्प्रेस मार्केट से एक डॉक्टर को विक्टोरिया गाड़ी से लाया गया, और बीमारी बढ़ती गई, यहाँ तक के डॉक्टरों ने कहा, पता चला कि इनको नमोनिया होगी, क्योंकि शहर के अंदर जो गर्मी होती है, हवा होती है, टेकरी के अंदर कोई डिफरेंट किस्म की हवा होती है, और रात को वहाँ गर्मी के दिनों में भी बड़ी सख्त सर्दी लगती है। तो इमाम 2-2.5 महीने की उम्र थी, और इसकी वजह से इमाम को यानी नमोनिया हो गई, और नमोनिया बढ़ता गया, और यहाँ तक कि डॉक्टर ने उम्मीद छोड़ दी कि ये तुम्हारा बच्चा बचेगा नहीं। माँ का दिल था, बड़ी परेशान रहती थी, रोना शुरू। इन दिनों में गार्डन के अंदर इमाम हसन अली शाह दीदार के लिए आए थे, और 14 मेहमानियां थी कराची की, वो उसको अटेंड कर रहे थे। तो लेडी अली शाह अपने घर के टेकरी में किसी कामवाली के हवाले मौला को करके, अपने बच्चे को किसी कामवाली के हवाले करके, खुद एक और कामवाली के साथ वहां से पैदल चलकर गार्डन आई है, और देखा कि मेहमानी का काम कर रहे थे इमाम। तो इमाम की कुर्सी के पीछे खड़ी होगी लेडी अली शाह, और अर्ज की कि अर्ज करना चाहती थी, लेकिन मौका नहीं मिला। माँ थी, परेशान थी। अब यहाँ इसने सुना कि मौला के पास कोई मेहमानी लाता तो किसी को मौला दुआ देते थे, किसी को तंदुरुस्ती की दुआ देते थे, किसी को रोजी रोजगार में बरकत हो उसकी दुआ देवे, किसी बीमार की शफा के लिए दुआ देवे, किसी को किसी के बिजनेस के लिए दुआ देते थे। और जब 14 मेहमानी खत्म होगी तो पीछे मुड़ के देखा तो लेडी अली शाह। पूछा खैरियत? तो लेडी अली शाह ने कहा कि आपका पोता इस वक्त जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है, आप सबको दुआएं देते हो, उनके लिए भी दुआएं करो। तो मौला ने फरमाया, आगा हसन अली शाह ने, कि देखो तुम माँ है, इस वक्त तुम्हारा प्यार कह रहा है, तुम्हारे अंदर तो तुम्हारी औलाद के लिए जो प्यार है वही कह रहा है। अगर तुझे तेरे बच्चे से मोहब्बत है, तुम चाहती हो कि तेरे बच्चे सेहतियाब हो, तो ऐसा करो, रोजाना टेकरी से आओ और 7 दिन तक मेरे जमात खाने में झाड़ू निकालना। 7 दिन झाड़ू निकालोगे, मेरी दुआ है 8वें दिन तुम अपने बच्चे को हंसता हुआ देखोगे। ऐसा ही हुआ, रोजाना आवे, मगर ये झाड़ू निकालती जाए, बिल्कुल आए और उसके ऊपर अमल किया, और बराबर 7वें 8वें दिन देखा इसका बेटा न बीमारी से भी निजात हुई और हंसता हुआ देखा। अब लेडी, मैं यहाँ पर एक बात करूं कि लेडी अली शाह का तो ईमान बढ़ गया कि जमात खाने में मन्नत करना कि या मौला मेरा ये काम कर ले, मैं तेरे घर में झाड़ू निकालूंगी या ये करूंगी, यानी जमात खाने के अंदर, तो वो सबसे बेहतरीन मन्नत है। तो लेडी अली शाह को तो इसके ऊपर इतना ईमान था, इतना ईमान बढ़ गया कि बुजुर्ग लोग कहते हैं कि लेडी अली शाह जमात खाने की जो सीढ़ियां थी उसको अपने बालों से भी साफ करती थी। वो समझती थी कि इसमें क्या ताकत है। 1935 के अंदर ऐसा ही हुआ कि पूना के अंदर मौलाना इमाम सुल्तान शाह यरोडा पैलेस से निकले, 3-4 अखबार नवीस मौला के साथ थे। मौला को जमात खाने में एक फाइल की जरूरत पड़ी,
4 یا 3 اخبار نویس تھے، ان کو امام اپنے ساتھ لائے کہ چلو جماعت خانے کی آفس میں تمہیں وہ فائل دوں، مسلم لیگ کی کوئی ایک میٹر تھا، کوئی ایک، تو اخبار نویس کو جماعت خانے کے کمپاؤنڈ میں دن کے وقت لے آئے، تقریباً دوپہر کے 11-12 بجے ہوں گے۔ اب یہ اخبار نویس نیچے کھڑے ہو گئے، تو اس وقت جماعت خانے کی فرسٹ فلور کے اوپر آفس تھی، تو مولا نے ان کو کہا کہ تم رکو، میں اوپر جاتا ہوں اور فائل لے کر خود آتا ہوں۔ تو دیکھا کہ جماعت بائی کے سوائے جماعت خانے میں کوئی نہیں تھی، مگر سیڑھی کے اوپر دیکھا کہ اس کی ماں لیڈی علیشہ اپنے بالوں سے جماعت خانے کی سیڑھی صاف کر رہی تھی۔ ماں کو فارسی میں کچھ، بیٹے نے کچھ کہا، ماں نے وش کہا، سائڈ سے نکل کر اوپر سیڑھی پر آیا، فرسٹ فلور پر، فائل لے کر واپس اوپر سے نیچے آئے۔ اب پریس رپورٹر نے دور سے دیکھا، ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کی ماں ہے یا کوئی ہے، لیکن ان لوگوں نے یہ سب دیکھا۔ دوسرے دن ان لوگوں نے اخباروں میں یہ لکھا کہ جب بھی ان کا امام گزرتا ہے تو ان کی عورتیں بالے بچھا دیتی ہیں۔ سمجھے بات؟ یعنی ابھی تک ان کو سمجھاؤں تو بھی یہی سمجھ چکے تھے، لیکن ایکچوئل کیا بات تھی یہ میں نے آپ کو بتا دی، وقت کی مناسبت یعنی میں نے گین کیا کہ یہ موقع ہے کہ میں بتاؤں۔ تو اس طریقے سے اس کے ہنی مون لاج وغیرہ کے نوٹس وغیرہ ہیں آپ کے پاس، اور یہ نوٹس بھی آپ کو مل جائیں گے۔ میں ریپا کلاس کی طرف سے، اپنے طرف سے، یہاں کے مکھی کامڑیا، مکھیانی کامڑیانی اور طریقہ بورڈ وغیرہ اگرچہ ہمارے عرفان سر بتائیں گے، لیکن ذاتی طور سے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اس پلیٹ فارم پر موقع ملا۔ آپ لوگ نے دور دور سے آئے، خرادر کی وزٹ کی اور ایک سیشن یہاں پر کیا۔ 12 کلاسیں تقریباً ہوئی، 4-5 کلاس ہم نے بھی لی، آپ کے ساتھ اچھی خاصی دوستی ہوئی۔ یہ پہلی نہیں اور آخری نہیں، یہ پہلی ہے۔ آپ لوگوں نے علم پھیلانے میں ہماری مدد کی، مولا آپ کی مدد کرے گا۔ میں اپنی طور سے ہمیشہ دعا گزاری کرتا ہوں، سب کے حق میں دعا ہے، مولا آپ سب کو سکھی سلامت آباد رکھے، ایمان کی سلامتی دے، ہر بری نظروں سے بچائے، ہر قسم کے وسوسوں سے بچائے، مولا خدمت کا شوق پیدا کرے، مولا دلوں کو روشن کرے، اپنی حقیقی معرفت عطا کرے، مولا حقیقی رحمت عطا کرے، مولا ابدی سکون سے مالا مال کرے، مولا بدیوں سے بچائے، مولا جان مال اولاد میں برکت دے، اپنی روحانی گود میں جگہ دے، اپنی محبت میں رکھے، اپنی یاد میں رکھے، اپنی میٹھی نظروں میں رکھے، اپنی پناہ میں رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، اپنے قبضے میں رکھے، اپنی رحمت میں رکھے، ہماری آرزو و امنگیں پوری کرے، مولا نا امیدی سے بچائے، قرض بیماری اور ٹینشن سے بچائے، مولا صبر سے مالا مال کرے، آپ کو برکتیں دے، آپ کو تندرستی دے، آپ کو محتاجی سے بچائے، اپنا ظاہری باطنی نورانی دیدار نصیب ہے۔ زندہ صلوات پڑھے اللہم